बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामिन नाज़रीन, आज 1 सितंबर है और 3 सितंबर जो कि तारीखी मुनाज़रा मुल्तान शरीफ के लिहाज से ऐलान किया गया है, जिसकी अल्लाह के फजल से हर तरफ धूमें मची हैं और गयूर खवास व अवाम अहले सुन्नत बड़ी शिद्दत के साथ 3 सितंबर का इंतज़ार कर रही है। तो इससे कबल आप 2 क्लिप्स समाअत फरमा चुके हैं। आज का क्लिप भी उन्हीं का हिस्सा है। मुनाज़रा से कबल सारी चीज़ें अवाम अहले सुन्नत के सामने पेश कर रहे हैं ताकि उन्हें भी अंदाज़ा हो सके जो शख्स इस कदर काज़िब है, जो शख्स इस कदर दजल व फ़रेब से काम लेने वाला है, जिस शख्स की जो अपनी तहारीर हैं उसके मौक़िफ़ के ख़िलाफ़ हैं और उसके मौक़िफ़ को रद्द कर रही हैं, वो मुनाज़रा खाक करेगा। गुस्ताख़ी सहाबा, गुस्ताख़ी इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, रियाज़ शाह आफ रावलपिंडी अल मारूफ रंगीले शाह, जो उसका एक तर्जमान वकील बना फिर रहा है, जो कि खुद भी गुस्ताखी सहाबा है, खुद भी राफियों को प्रमोट करने वाला है, वो शक्कर की कानकड़िछी मौलवी चवल जमान। मैंने इससे कबल जो क्लिप दिया उसके अंदर मैंने उसकी किताब से उसके मौकिफ के खिलाफ दलाइल पेश किए थे कि किताब में इसने कुछ लिखा और आज जब उसको टके लगे, जब आज उसको रियाल और पाउंड मिले और उसने अपने जमीर का सौदा कर लिया है, तो आज उसने अपने लिखी हुई का ही रद्द कर दिया है। आज मैंने आपके सामने कुछ और चीजें भी जिक्र करनी है। सबसे कबल तो आप रियाज शाह का ये क्लिप समाअत फरमाइए। कहानी एक शायर गुजरा है, वह अमरुल कैस के बारे में लिखता है कि उसके गांव का मोची लैला को देखने चला गया और मजनू को मुड़ के कहने लगा कि वो तो काली भी है, वो मोटी भी है, वो बदनुमा भी है, तू किससे इश्क कर बैठा है? तो जनाब उसके गांव के शायर ने कहा कि लैला का कसूर नहीं, तेरी आंख का कसूर है। ये तो मजनू से पूछ, ज़हरा का मकाम तो अबू बकर सिद्दीक से पूछो, ज़हरा का मकाम तो उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछो। ये तो मजनू से पूछ, ज़हरा का मकाम तो अबू बकर सिद्दीक से पूछो। ये तो मजनू से पूछ, ज़हरा का मकाम तो अबू बकर सिद्दीक से पूछो। जी नाज़रीन किराम, आपने समाअत की है अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। ये शख्स आज तक जिसको लोग यही समझते रहे कि ये अहले बैत अताहर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम का बड़ा मुहिब है, जबकि इस शख्स से बड़ा कोई गुस्ताख नहीं। तो ये क्लिप आपने इसका समाअत किया है, इसके अंदर इस शख्स ने किस कदर हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की तौहीन की है। जरा अंदाजा लगाइए कि इसने कैसी मिसाल पेश करके उसको उन मुकद्दस मुबारक तय्यब व ताहिर ज़वात और नफूस कुद्सिया पर कियास किया है। यानी ये लैला मजनू की दास्तान आपने पढ़ी सुनी होगी। हमारे माहौल में इस दास्तान को किस ताल्लुक से और किस एंगल से बयान किया जाता है कि जी वो एक आशिक था, दूसरी माशूक थी। इस अंदाज में, इस पैराए में इस सारी दास्तान को जो कि किज़ब पे और किस किस पे मबनी है, इसको बयान किया जाता है। मगर इस शख्स ने उस दास्तान को जिक्र करके हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मुबारक तय्यब व ताहिर ज़ात को और हजरत ताइदार सदाकत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़ात को और हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुबारक ज़ात को किस पर कियास किया है? ये फैसला अवामी अहले सुन्नत आपने करना है। एक लम्हे के लिए तन्हाई में खिलवत में बैठकर जरा गौर फिक्र कीजिएगा कि लैला मजनू का ये झूठा किस्सा, ये जिस अंदाज में और जिस एंगल में, जिस पैराए में इसको बयान किया जाता है, इसको बयान करके इन मुकद्दस नफूस का जिक्र पाक करना, क्या ये इहानत नहीं है हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की? क्या माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह खाकम बदहन हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मुबारक ज़ात को क्या लैला पर कियास किया गया? और हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुबारक ज़ात को और ताइदार अदालत सैयदना उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुबारक ज़ात को माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह खाकम बदहन मजनू पर कियास किया गया? कौन सी ये अहले बैत अताहर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की मोहब्बत और उनकी इज्जत और नमूस पर पैरा दे रहे हैं? कहां से इसने ये जिहालत में मबनी गुफ्तगू अखज़ की है? कोई हवाला तो पेश करे। 3 सितंबर को इस तर्जमाने मुतरफ़िज़ा गुस्ताखे सहाबा मौलवी चमन ज़मान ने रियाज शाह की इस बेहुदा गुफ्तगू का भी दिफा करना है। इसने जो मिसाल पेश करके ये जो अपने मुग़ल्लज़ात बके हैं, बकवासात बकी हैं, हजरत सैयदा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मुबारक ज़ात की तौहीन की है, ताइदार अदालत ताइदार सदाकत रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की तौहीन की है। इसने अपने इस इमामुल मुतरफ़िज़ा की इस बेहुदा गुफ्तगू का भी दिफा करना है और साबित करना है कि इसमें तौहीन नहीं है इन मुकद्दस नफूस की और इन मुकद्दस ज़वात की। पहले इसने इमाम अली मकाम सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की मुकद्दस मुबारक तय्यब व ताहिर ज़ात की बेअदबी, गुस्ताखी, इहानत की एलानियत तौर पर की। और जो इसका वकील बना फिर रहा है, जो इसका तर्जमान है, उसने तो ये भी चैलेंज किया कि मैं साबित करूंगा कि ये इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु अन्हु की गुस्ताखी नहीं है।
جبکہ یہ اس چیز کو بھی ذکر کر رہا ہے کہ ابھی تو میں نے سلو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کو ڈسکس ہی نہیں کیا. ان یصلح بینہما صلحا والصلح خیر. صلح میں یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ دل سے جو کنجوسی ہے وہ نکل جائے. جو دلوں کی حالت ہے وہ قیامت تک باقی رہتی ہے. آپ کہیں گے یہ کہاں سے کہہ دیا؟ قرآن کہتا ہے وَأُخْضِرَتِ الْأَنفُسُ الشُّحَّ. سنو نا بھائی، میں قرآن مجید سنا رہا ہوں. ابھی تو میں حضرت حسن المجتبی کی صلح کی طرف آیا ہی نہیں ہوں. ابھی تو میں حضرت حسن المجتبی کی صلح کی طرف آیا ہی نہیں ہوں. یعنی جو کلپ جس کے اندر اس نے کہا کہ جو سر نیچے کر کے سب کچھ دے دے وہ شاہ نہیں ہوتا. اور سوڑیوں جو سر نیچے کر کے سب کچھ حوالے کر دے وہ جناب شاہ نہیں ہوتا. صلح میں یہ بھی ضروری نہیں ہوتا کہ دل سے جو کنجوسی ہے وہ نکل جائے. ابھی تو میں حضرت حسن المجتبی کی صلح کی طرف آیا ہی نہیں ہوں. اور سوڑیوں جو سر نیچے کر کے سب کچھ حوالے کر دے وہ جناب شاہ نہیں ہوتا. یہ اسی کا ہی کلپ ہے اور اسی تقریر کا ہی حصہ ہے کہ جس میں اس نے کہا کہ ابھی تو میں نے سنو امام حسن مجتبی کو ڈسکس ہی نہیں کیا. ابھی تو میں حضرت حسن المجتبی کی صلح کی طرف آیا ہی نہیں ہوں. مطلب کہ اس نے ڈسکس کرنا ہے اور پھر جب کیا ہے وہ کس انداز میں کیا ہے کہ جو سر نیچے کر کے سب کچھ دے دے وہ شاہ نہیں ہوتا. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ناظرین کرام، یہ ایک چیز میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے چونکہ اس نے ہمارے سامنے دو موضوع رکھے، ہم نے دونوں موضوعوں کو قبول کیا. ایک جی ریا شاہ کا وہ قول، میں نے کہا قول پر مناظرہ نہیں ہوگا، مناظرہ اصول پر ہوگا، مناظرہ فروع پہ نہیں ہوتا، اور مناظرہ کسی کے قول پہ نہیں بلکہ نظریات پہ، عقیدے پہ ہوتا ہے. تو ریاض شاہ نے جتنی بھی مغلظات بکی ہوئی ہیں، جتنی بھی عقائد اہل سنت سے انحراف کر کے روافض کو پروموٹ کرنے کے لحاظ سے جو اس کا نظریہ ہے، اس نظریے پر اس نے بات کرنی ہے. 3 ستمبر کو اس نے اس پہ بھی بات کرنی ہے. یہ ذہن میں رکھ کر کے آئے، تیاری کر کے آئے اور اپنے اس امام المترفضہ سے سارا کچھ پوچھ کر کے آئے. یہ نہ ہو کہ یہ کہے کہ مجھے تو پتہ نہیں تھا. دوسرے نمبر پہ اس نے کہا کہ جی جو دارالعلوم جامعہ نعیمیہ کے اندر اہل سنت و جماعت کے مقتدر علماء کرام مشایخ اعظام شیوخ الحدیث کا متفقہ طور پر اعلامیہ جاری ہوا، اس نے ثابت کرنا ہے کہ خطائی اجتہادی کی نسبت صحابہ والے بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم کی طرف کرنا یہ توہین اور گستاخی ہے. جبکہ ہم نے یہ ثابت کرنا کہ یہ کوئی توہین گستاخی نہیں ہے بلکہ خطائی اجتہادی تو موجب اجر و ثواب ہے. آج میں نے آپ کے سامنے اس کا ایک ویڈیو کلپ رکھا ہے، ذرا سماعت کیجیے. اس میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ لوگوں نے عصر پڑھنی بنو قریظہ میں جا کر، اور بعض صحابہ نے رستے میں پڑھ لی اور بعض صحابہ نے وہاں جا کر پڑھی. نماز قضا ہو گئی لیکن اس کے باوجود انہوں نے رستے میں نماز نہیں پڑھی. تو اس حدیث کے مفادات سے اس کو قرار دیا کہ ہر مجتہد کے مصیب. جی ناظرین کرام، آپ نے سماعت فرمایا. اس میں سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ فرمان علی شان جو کہ بنو قریظہ کے لحاظ سے سرکار نے صحابہ کرام عالم رضوان کو حکم دیا تھا کہ عصر کی نماز آپ نے وہاں جا کر پڑھنی ہے، اور بعض نے راستے میں پڑھ لی، بعض نے وہاں جا کر پڑھی. کہتا ہے کہ جی اگرچہ نماز قضا ہو گئی تھی جنہوں نے وہاں پہنچ کر پڑھی تھی، باوجود اس کے جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کی خبر دی گئی تو سرکار دو عالم علیہ وسلم نے ان میں سے کسی بھی صحابی کی سرزنش نہیں فرمائی کہ تمہیں ایسا کیوں کیا. کیوں؟ کہتا ہے کہ اس لیے کہ کل مجتہد مصیب، کہ ہر مجتہد مصیب ہوتا ہے. اگرچہ اس کے لحاظ سے بھی ہم اہل سنت و جماعت کا جو موقف ہے، جو نظریہ ہے، وہ انشاءاللہ پیش کریں گے. مستقل ایک اس پر میں اپنا بیان ریکارڈ کرواؤں گا، مگر اس وقت یہاں جو اس کی گفتگو میں آپ کے سامنے پیش کر کے اس کے موقف کو رد کر رہا ہوں تو اس کے اس موجودہ موقف کے خلاف اس کی اپنی یہ گفتگو ہے کہ جب صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ عمل، یعنی کچھ صحابہ کرام علیہ رضوان نے پہلے نماز پڑھی اور کچھ نے وہاں پہنچ کر پڑھی، اب دونوں کا اپنا اپنا عمل اس کے نزدیک یہ اجتہاد ہے اور دونوں کا عمل ہی موجب اجر و ثواب ہے، کیونکہ خطائی اجتہادی موجب اجر و ثواب ہے. تو میں اس سے پوچھتا ہوں اگر تب تمہارے نزدیک خطائی اجتہادی توہین گستاخی اہانت نہیں تھی تو آج وہ اہانت گستاخی توہین کیوں بن گئی ہے؟ اس کا بھی ہمیں جواب چاہیے. 3 ستمبر کو یہ ساری چیزیں مولوی چمن زمان گستاخ صحابہ ترجمان مترفضہ یہ تو نے ثابت کرنی ہے. اچھی طرح تیاری کر کے میدان مناظرہ میں آنا. اس لیے میں عوام اہل سنت سے گزارش کروں گا کہ آپ دعا کیجئے ہمارے لیے کہ اللہ ہمیں 3 ستمبر کو میدان مناظرہ میں اتر کر عقیدہ اہل سنت پر پہرا دینے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالی ہمیں فتح نصیب فرمائے. کبھی فلک کو پڑھا دل جلوں سے کام نہیں، جلا کر راکھ نہ کر دوں جلالی نام نہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.